पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी, पेट्रोल 2 रुपए सस्ता, नई कीमत 263 रुपए 45 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल की कीमत में 4 रुपए 79 पैसे कमी, डीजल की नई कीमत 279 रुपए 65 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। वफाकी हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से अगले 15 दिन के लिए हो गया। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने पर गौर, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की तब्दीली की खबरें भी जेर गर्दिश। वजीर मुमलिकत बराए कानून बैरिस्टर अकील मलिक का कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने पर संजीदगी से गौर किया जा रहा है। इब्तदाई तौर पर 2 माह के लिए गवर्नर राज लगाया जा सकता है, बाद में जरूरत पड़ने पर इसे मजीद बढ़ाया जा सकता है। ये एक आईनी इकदाम होगा जो जरूरत के तहत उठाया जाएगा। इसकी वजह सूबे में अस्करियत पसंदी और सरहदों की सूरत हाल है। वजीर आला सुहेल आफरीदी मरकज के साथ किसी किस्म का तालमेल या हम आहंगी नहीं चाहते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के हालात खुद ऐसा कदम उठाने का मुतालबा करते हैं। उधर जराये के मुताबिक नए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के लिए 5 नाम ज़ेर गौर हैं। अमीर हैदर होती, परवेज खटक और आफ्ताब शेरपाव के नाम शामिल। नए गवर्नर के लिए 2 रिटायर्ड अफसरान के नाम भी ज़ेर गर्दिश। फैसल करीम कुंडी का सूबे में गवर्नर राज और गवर्नर की तब्दीली से मुताल्लिक लाइल्मी का इजहार। को तकरीबन 4 नवंबर से अब तक जो है वो आइसोलेशन में रखा गया है। ना उनकी बहनों की उनसे मुलाकात करवाई जा रही है, ना वकला की। तमाम पार्लियामेंटेरियन MPs, MNAs और सेनेटर्स, ये बाकायदा ऐलान हो चुका है कि ये इंशाअल्लाह ताला पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने पुरअमन एहतजाज करेंगे। इस NFC पर खैबर पख्तूनख्वा की अवाम, खैबर पख्तूनख्वा की तमाम सियासी जमातें, हम कोशिश करेंगे कि हमारा मौक़िफ़ एक ही हो। मेरे खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। कुछ लोग चाहते हैं हम तसादुम की तरफ जाएं, हम ऐसा नहीं करेंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की पेशावर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि बानी PTI को कैद तन्हाई में रखा जा रहा है। अडियाला के बाहर धरना देना मेरा अपना फैसला था। बानी PTI से ना मिलने देना एक वजीर आला के साथ नाइंसाफी है। मंगल को PTI के तमाम पार्लियामेंटेरियंस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने एहतजाज करेंगे। केसेस जल्द सुनने की इस्तदा करेंगे। 92 न्यूज़ के प्रोग्राम नाइट एडिशन में गुफ्तगू करते हुए मुआवने खसूसी शफी जान ने कहा, हुकूमत ने हमेशा गैर आईनी काम किया। गवर्नर राज लगाने का शौक भी पूरा कर लें, फिर जो हुआ उसकी जिम्मेदार हुकूमत होगी। 27वीं आईनी तरमीम के लिए जाली मैंडेट तैयार किया गया। लोगों को खरीद कर 2/3 अक्सरियत बनाई गई। जरूरत पड़ी तो इस्लामाबाद का रुख करेंगे। सरबरा JUI मौलाना फजलुर रहमान के सियासी हरीफों पर वार। मर्दान में तकरीब से खिताब में मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि अवाम के बजाय बड़े लोगों की ख्वाहिश पर आईनी तरमीम हो रही हैं। अवाम की ख्वाहिशात पर शब खून मारा जा रहा है। बानी PTI से गिला था, लेकिन मौजूदा हुक्मरानों ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। पिछली हुकूमतों के खिलाफ तहरीक चलाई, अब भी चलाएंगे। मैशत तबाह हो चुकी, आज आइन को खिलौना बना दिया गया। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन का अमल शुरू हो गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर पैगाम लिखा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जल्द वतन वापस पहुँच रहे हैं। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नोटिफिकेशन मुकर्ररा वक्त पर जारी कर दिया जाएगा। नोटिफिकेशन पर मज़ीद किसी तरह की क़यास आराइयों की गुंजाइश नहीं। नारोवाल में तकरीब से खिताब में वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा कि एक सियासी जमात दुश्मनों से मिलकर रियासत पर हमला कर रही है। मुसल्लह अफवाज की किरदार कुशी की जा रही है। मुल्क के खिलाफ साजिश करने वालों का हश्र बुरा होगा। पाकिस्तान और मिस्र का दोतरफा ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक, मैशत और दिफा समेत दीगर शोबों में ताउन बढ़ाया जाएगा। नायब वजीर खारजा इसहाक डार की मिस्री हम मनसब के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि पाकिस्तान 500 बिजनेस हाउसेस की फहरिस्त मिस्र को फराहम करेगा। उधर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से मिस्री वजीर खारजा बदर अहमद मोहम्मद अब्दुल्लाती की मुलाकात। सदर ने सिफारती ताल्लुकात को वसी तर इक़्तिसादी शराकतदारी में तब्दील करने पर जोर दिया। तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई, कानकुनी और IT में ताउन बढ़ाने की पेशकश। मिस्री वजीर खारजा ने सदर अब्दुल फत्ताह अल सीसी का खसूसी पैगाम पहुंचाया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मिस्री वजीर खारजा की मुलाकात में दिफाई और सिक्योरिटी ताउन और फौजी तबादलों पर बातचीत हुई।
امریکہ میں ٹک ٹاک ویڈیو میں بم بنانے کا نسخہ بتانے والے افغان شہری کو گرفتار کر لیا گیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق گرفتار ہونے والے افغان کی شناخت محمد داؤد کے نام سے ہوئی۔ افغان شہری نے بم بنانے سے متعلق ٹک ٹاک پر ویڈیو پوسٹ کی۔ ویڈیو میں کہا تھا وہ اس بم سے فورٹ ورتھ شہر کو نشانہ بنائے گا۔ ملزم 2021 میں امریکی انخلا کے بعد امریکہ آیا تھا۔ 2022 میں اسے امریکی گرین کارڈ بھی دیا گیا تھا۔ امریکی صدر نے افغان شہری محمد داؤد کی گرفتاری کی تصدیق کر دی ہے۔ افغان شہری امریکہ میں سنگین جرائم میں ملوث نکلے۔ امریکی محکمہ ہوم لینڈ سیکیورٹی کی رپورٹ جاری۔ امریکی حکام کے مطابق افغان شہری دہشت گردی میں ملوث پائے گئے۔ افغانیوں کی طرف سے پولیس پر فائرنگ کے واقعات بھی سامنے آئے۔ امریکی محکمہ ہوم لینڈ سیکیورٹی کے مطابق جرائم پیشہ افراد کو واپس ان کے وطن بھیجا جائے گا۔ تارکین وطن کے جرائم کی ذمہ دار جو بائیڈن حکومت کو قرار دیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے چینی سفیر جیانگ زیڈونگ کی ملاقات۔ پاک چین تعلقات میں پیش رفت کا جائزہ لیے۔ علاقائی اور بین الاقوامی امور بھی زیر غور آئے۔ اسحاق ڈار نے تاجکستان میں افغانستان سے ہونے والے حملے میں 3 چینی شہریوں کی ہلاکت پر تعزیت کا اظہار کیا۔ ملکی معیشت درست سمت میں گامزن، برآمدات میں 5% اضافہ ہوا۔ مینوفیکچرنگ کے شعبے میں بہتری خوش آئند ہے، گروتھ کا تسلسل برقرار رکھنا ہوگا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی پریس کانفرنس، بولے IMF کے ساتھ سٹاف لیول معاہدہ ہو چکا۔ کلائمیٹ فائنینسنگ بہت ضروری ہے، پائیدار ترقی کے لیے ادائیگی کا توازن اور کرنٹ اکاؤنٹ بہت اہم ہے۔ ملک کو پرائیویٹ سیکٹر لیڈ کرے گا۔ کراچی کے علاقے ملیر میں MQM کا جلسہ۔ فاروق ستار نے سندھ حکومت سے 5000 ارب روپے کا حساب مانگ لیا۔ وفاق سے کراچی کے انتظام سنبھالنے کا مطالبہ بھی کر ڈالا۔ کہا کہ جاگیردارانہ نظام ملک کی ترقی میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ سندھ انتظامی بنیادوں پر تقسیم ہو سکتا ہے۔ خالد مقبول صدیقی بولے کراچی کی ایک پائی بھی کہیں نہیں جانے دیں گے۔ یہ شہر جاگے گا تو پورا ملک جاگے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا N18 ہری پور ضمنی انتخابات کی انکوائری کا فیصلہ۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات KP شفیع جان کا کہنا ہے کہ سہیل آفریدی نے N18 ہری پور کے ضمنی انتخابات میں پارٹی کو انکوائری کا اختیار دے دیا۔ ضمنی الیکشن میں کلاس 4 سے ڈپٹی کمشنر تک کی مکمل انکوائری ہوگی۔ دھاندلی میں ملوث اہلکار یا افسر کے خلاف سخت تعدیبی کارروائی ہوگی۔ صوبائی حکومت کے ماتحت ملازمین اور افسران دھاندلی میں ملوث نہیں۔ ضمنی انتخابات میں مبینہ دھاندلی پر الیکشن کمیشن کو ریفرنس بھیج رہے ہیں۔ پریزائڈنگ افسران کے بیانات اور بیان حلفی قلم بند کیے جا رہے ہیں۔ دی یونیورسٹی آف فیصل آباد میں 12ویں کانووکیشن کا انعقاد۔ چیئرمین مدینہ فاؤنڈیشن میاں محمد حنیف سمیت دیگر معزز مہمانوں کی تقریب میں شرکت۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کانووکیشن سے خطاب میں کہا کہ نوجوان ملک میں تبدیلی کے لمبردار ہیں۔ جو گزشتہ 70 سال میں نہیں ہو سکا وہ اب طلبا کر کے دکھائیں گے۔ آپ نے جوش و جذبے کے ساتھ اس ملک کو عظیم بنانا ہے۔